अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम हमारे पास है एंजाइम। तो हम ऑलरेडी आपके बुक के बहुत सारे चैप्टर कवर कर चुके हैं। तो आपके बुक के मुताबिक चलूंगा तो सबसे पहले मैं आपको एंजाइम की हिस्ट्री के बारे में पढ़ाऊंगा कि एंजाइम की हिस्ट्री क्या है। टर्म्स एंजाइम किसने यूज किया, किस ईयर में किया। तो हमारे पास एक जर्मन फिजियोलॉजिस्ट था जिसका नाम हमारे पास है विल्हेल्म कोहनी। 1878 में इन्होंने फॉर द फर्स्ट टाइम एंजाइम के लफ्ज को यूज किया। यानी द टर्म एंजाइम was first of all used by German physiologist Wilhelm कोहनी in 1878। 1878 में इन्होंने फॉर द फर्स्ट टाइम इस वर्ड्स को यूज किया। डिफिनीशन बताऊंगा कि एंजाइम क्या है हमारे पास। तो एंजाइम एक्चुअली हमारे पास प्रोटीन इन नेचर होते हैं विद सर्टेन एक्सेप्शनल केसेस है इसमें कि कुछ ऐसे हैं जो कि हमारे पास प्रोटीन से नहीं बने हैं, जैसे राइबोसोम। वो मैं यहाँ पे मैं कैरेक्टरिस्टिक्स और प्रॉपर्टीज जब मैं एंजाइम के एक्सप्लेन करूंगा फिर मैं वहां पर बताऊंगा। डिफिनीशन ये है कि हमारे पास एंजाइम प्रोटीन इन नेचर होते हैं, यानी ये प्रोटीन से बने होते हैं जिसका काम है बायोलॉजिकल रिएक्शन को स्पीड अप करना। किस तरह, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। हमारे बॉडी में रिएक्शंस होते हैं, मिलियंस ऑफ रिएक्शंस होते हैं। उस रिएक्शन को स्पीड अप करने के लिए, तेज करने के लिए एंजाइम का काम करता है बेटा। तो लेट्स सपोज ये मेरे पास एक जनरल रिएक्शन मैं ड्रा करता हूँ। जनरल रिएक्शन, ये मेरे पास ए है, ये मेरे पास बी है, ये हमारे पास रिएक्टेंट है। रिएक्टेंट आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, रिएक्टेंट है। जब ये हमारे पास प्रोडक्ट बनाएंगे C+D, लेट सपोज प्रोडक्ट बनाएंगे, तो अगर एंजाइम्स यहाँ पर एब्सेंट हुए, एंजाइम्स मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किए, तो ये रिएक्शन बहुत सारा टाइम लेगा, बहुत स्लो हो जाएगा। लेकिन जब मैं यहाँ पर एंजाइम ऐड करूंगा, एंजाइम, तो ये रिएक्शन विद इन अ सेकंड में होगा। तो मैं कह सकता हूं कि एंजाइम्स हमारे पास प्रोटीन इन नेचर होते हैं जो कि रिएक्शन को तेज करते हैं, स्पीड अप करते हैं, विच स्पीड अप द बायोलॉजिकल रिएक्शन। सो एंजाइम्स आर प्रोटीन इन नेचर, ये प्रोटीन से बने होते हैं, विच स्पीड अप द बायोलॉजिकल रिएक्शन। बायोलॉजिकल रिएक्शन से मुराद ये है कि बॉडी के अंदर जितने भी रिएक्शंस होते हैं जिसको हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं, उस रिएक्शन को स्पीड अप करने के लिए एंजाइम अपना फंक्शन परफॉर्म करता है बेटा। प्रॉपर्टीज या कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज या कैरेक्टरिस्टिक्स। कि इसके क्या खुसूसियात होंगे, क्या प्रॉपर्टीज होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको नेचर यानी कंपोजिशन के बारे में बताऊंगा। कंपोजिशन, कि ये किस चीज से बना होता है। तो वो तो मैंने ऑलरेडी डिफिनीशन में एक्सप्लेन किया कि एंजाइम्स आर बेसिकली प्रोटीन इन नेचर, ये हमारे पास प्रोटीन से बने होते हैं एक्सेप्ट राइबोजाइम। राइबोजाइम वो एक एंजाइम है जिसमें के एग्जांपल में हैमरहेड आता है। राइबोजाइम वो एंजाइम होता है जो कि प्रोटीन से नहीं बना होता, इंस्टेड दे आर मेड अप ऑफ आरएनए, ये आरएनए से बना होता है। इसके अलावा जितने भी हमारे पास एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीन इन नेचर होते हैं। तो एंजाइम्स आर बेसिकली प्रोटीन इन नेचर एंड आर सिक्रीटेड बाय सेल, ये सेल से सिक्रीट होते हैं। किस तरह, ये लेट सपोज मेरे पास एक सेल है, सेल, ये सेल है, ये सेल का न्यूक्लियस, ये सेल मेम्ब्रेन, ये आउटर एनिमल सेल की बात में कर रहा हूं। ये सेल मेम्ब्रेन, ये सेल मेम्ब्रेन, ये न्यूक्लियस हुआ। ये सेल सिक्रीट करता है, इसी तरह ये सिक्रीशन करता है। यानी ये हमारे पास प्रोटीन से बने होते हैं जो कि एक सेल सिक्रीट करता है, बिल्कुल। तो ये तो इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी हुई। सेकंड प्रॉपर्टी ये है कि ये एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर डाउन करता है। किस तरह, अब सबसे पहले आप एक्टिवेशन एनर्जी पहचान ले कि एक्टिवेशन एनर्जी हमारे पास क्या है। एक्टिवेशन एनर्जी वो कम से कम एनर्जी है जो एक रिएक्शन को स्टार्ट करे, यानी रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए जो एनर्जी
रिक्वायर्ड होती है उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी। यानी द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू स्टार्ट या इनिशिएट अ केमिकल रिएक्शन, यानी एक केमिकल रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए, ये लेट्स सपोज मेरे पास एक रिएक्शन है, वही रिएक्शन है ए बी रिएक्टेंट है जो कि कंबाइन होते हैं प्रोडक्ट सी डी बनाते हैं। तो इस रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए बेटा मैं कुछ एंजाइम डालूंगा, वो एंजाइम इस रिएक्शन को स्टार्ट करेगा। जिस तरह हम एक फुटबॉल को किक देते हैं, तो जैसे ही हम किक देते हैं तो हम उसको अपने ही पाव से कुछ एनर्जी देते हैं, काइनेटिक एनर्जी उसको हम देते हैं, जिसकी वजह से वो फुटबॉल अपने वो मूवमेंट में आ जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह एक रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए जो एनर्जी की जरूरत होती है उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। ये इसकी डिफिनेशन है। अब एंजाइम क्या करता है, ये एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर डाउन करता है। यानी इन एग्जांपल से मैं वहां पे समझा दूंगा आपको कि एंजाइम्स लोअर डाउन द एक्टिवेशन एनर्जी किस तरह। यहाँ पर देखिए, ये हमारे पास हाइड्रोजन पेरोक्साइड है। क्या है ये, H2O2 किस चीज का फार्मूला है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड। जब ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड जिसमें हमारे पास 2 हाइड्रोजन और 2 ऑक्सीजन के एटम्स मौजूद हैं, तो जब ये कन्वर्ट होगा इनटू H2O और एक ऑक्सीजन इससे जुदा होगा O, यानी यहाँ पर 2 हाइड्रोजन ही एक ऑक्सीजन ही, तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट हमारे पास इक्वल है, तो ये केमिकल बैलेंस केमिकल रिएक्शन है। तो जब ये H2O2 यानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड कन्वर्ट होगा इनटू H2O प्लस ऑक्सीजन, तो और अगर यहाँ पर मैंने एंजाइम ऐड नहीं किया, विदाउट एंजाइम मैंने ये रिएक्शन किया, तो इसको हम कितना एनर्जी देंगे, 86 किलो जूल एनर्जी हम इसको देंगे। यानी when we convert the hydrogen peroxide into H2O and oxygen without enzyme, it required 86 kilojoule energy। लेकिन जब इसी H2O2 यानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड को मैं एंजाइम के मौजूदगी में H2O और ऑक्सीजन में इससे बनाऊंगा, तो ये 86 किलो जूल से ये एनर्जी कम होकर ओनली 1 किलो जूल पर आ जाएंगी। तो 86 से ये कम होकर 1 किलो जूल पर आ गई। तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि इसी एंजाइम ने एक्टिवेशन एनर्जी जो कि पहले हमारे पास थी 86 किलो जूल, कम करके ओनली 1 किलो जूल कर दिया। तो मैं कह सकता हूं कि एंजाइम लोअर डाउन द एक्टिवेशन एनर्जी। यहां पर एंजाइम नहीं था, विदाउट एंजाइम ये रिएक्शन हुआ, और यहां पर एंजाइम्स हुआ है, एंजाइम ऐड हुआ है, तो इन्होंने एक्टिवेशन एनर्जी 86 किलो जूल से कम करके 1 किलो जूल कर दी। अब ये ग्राफ है कि हम किस तरह इसका ये एक्टिवेशन लोअर एक्टिवेशन एनर्जी का जो ग्राफ है, किस तरह हम एक ग्राफ के जरिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये हमारे पास रिएक्टेंट है, ये यहाँ पर 6 मुझसे रह गया है। ये ग्लूकोज का फार्मूला है, किस चीज का, ग्लूकोज, जो कि हमारे पास बेटा कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट। ये ग्लूकोज है C6H12O6। जब इसी ग्लूकोज को मैं कार्बन डाइऑक्साइड और H2O में कन्वर्ट करूंगा, when we convert the C6H12O6 which is glucose into carbon dioxide and H2O, so ये अगर मैं एंजाइम्स के एब्सेंस में कर रहा हूं तो ये इतना एनर्जी लेगा, बेटा गौर से देखिए, ये इतना एनर्जी लेगा, ये विदाउट एंजाइम। और जब मैं इसी C6H12O6 को कार्बन डाइऑक्साइड और H2O में कन्वर्ट करूंगा विद द एडिशन ऑफ एंजाइम, एडिशन यहां पर मैंने की एंजाइम की, तो फिर ये एनर्जी इतना लेगा बेटा। अब एनर्जी पहले विदाउट एंजाइम क्या था, यहां पर हम आते थे बेटा, और यहां पर जब हमने एंजाइम ऐड किया तो एक्टिवेशन एनर्जी यहां से डाउन होकर यहां पर आ गई। तो मैं कह सकता हूं कि एंजाइम हमारे पास क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर डाउन करता है।
یہ جو آپ کو ریڈ لائنز پہ جو میں نے ریڈ مارکر پہ جو میں نے بیٹا لائن ڈرا کیا ہے، یہ ایکٹیویشن انرجی وداؤٹ انزائم، یہ وداؤٹ انزائم پہلے اتنی تھی، وداؤٹ انزائم یہ اتنی تھی بیٹا، یہاں پر پہنچے نا، اور جب میں نے انزائم ایڈ کیا تو یہ انرجی اتنی ہوئی. تو میں کہہ سکتا ہوں کہ انزائم ہمارے پاس کیا کرتا ہے، ایکٹیویشن انرجی کو لوور ڈاؤن کرتا ہے. تھرڈ نمبر پہ جو ہمارے پاس پراپرٹی ہے وہ کیٹالسٹ ہے. کیٹالسٹ بیٹا ہم ہر اس چیز کو کہتے ہیں جو کہ انزائم کو سپیڈ اپ کرتا ہے. تو وہ تو میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا کہ انزائم ایکٹ ایز اے کیٹالسٹ، یہ کیٹالسٹ کی طرح کام کرتا ہے بیٹا. کس طرح کیٹالسٹ کی طرح کام کرتا ہے، یہ بایولوجیکل ریئیکشن کو سپیڈ اپ کرتا ہے، تو یہ ایکٹ ایز اے کیٹالسٹ. اس کے بعد اسپیسیفسٹی آ جاتے ہیں، لیکن اسپیسیفسٹی سے پہلے بیٹا آپ سبسٹریٹ کے بارے میں جان لیں. سبسٹریٹ یہ لیٹ سپوز میرے پاس ایک انزائم ہے، انزائم کے ساتھ جی کمبائن ہوگا، تو ہر وہ چیز جو انزائم کے ساتھ کمبائن ہوگا، یعنی the substance which combine with the enzyme that is known as the substrate. سبسٹریٹ ہمارے پاس وہ سبسٹانس ہوتے ہیں جو کہ انزائم کے ساتھ کمبائن ہوں گے. سبسٹریٹ ہمارے پاس وہ سبسٹانس ہوتے ہیں جو کہ انزائم کے ساتھ کمبائن ہوں گے. یہ ہمارے پاس کیا ہے، انزائم ہے بیٹا. اب جس پوائنٹ پہ یہ کمبائن ہوں گے، یعنی یہ والا پوائنٹ، یہ میں ہمارے پاس ایک انزائم ہے، یہ سبسٹریٹ ہے، اب یہ دونوں یہاں پر کمبائن ہوں گے، تو اس پوائنٹ پہ یہ کمبائن ہوئے، یہ پوائنٹ جس پوائنٹ پہ یہ سبسٹریٹ اور انزائم ہمارے پاس کمبائن ہوئے، اس پوائنٹ کو میں کیا کہوں گا بیٹا، اس پوائنٹ کو میں کہوں گا ایکٹیو سائٹ. ایکٹیو سائٹ یعنی ایکٹیو سائٹ از the region where substrate and enzyme combine. یہ ہمارے پاس وہ ریجن ہوگا جہاں پر ہمارے پاس سبسٹریٹ اور انزائم دونوں کمبائن ہوں گے. تو یہ ہمارے پاس اسپیسیفک ہوں گے، یعنی یہ نہیں ہوگا کہ ہر سبسٹریٹ ہر ایک انزائم کے ساتھ کمبائن ہوگا، نہیں، ہر ایک جو سبسٹریٹ ہوگا وہ انزائم کے لیے اسپیسیفک ہوگا. یہ لیٹ سپوز ایک سبسٹریٹ ہے تو یہ صرف اس انزائم کے ساتھ کمبائن ہوگا، یہ ادر انزائم کے ساتھ کمبائن نہیں ہوگا، with certain exceptional cases ہے، لیکن وہ ہم آپ کے لیول پہ ایکسپلین نہیں کریں گے کیونکہ وہ آپ کے بک میں نہیں ہے. تو یہ ہمارے پاس سبسٹریٹ ہے، یہ انزائم ہے، تو یہ انزائم اور سبسٹریٹ دونوں اسپیسیفک ہوں گے. یہ ایسا نہیں ہوگا کہ یہ سبسٹریٹ دوسرے انزائم کے بھی ساتھ کمبائن ہوگا، تیسرے کے ساتھ بھی نہیں، بس یہ ایک اسپیسیفائڈ انزائم کے ساتھ کمبائن ہوگا. تو enzymes and substrate are specific in nature، یہ اسپیسیفک ہوتے ہیں. سبسٹریٹ تو آپ نے جان لیا. اب جو 5th نمبر پہ اس کی پراپرٹی ہے وہ ہے یوزز، کہ آپ سے کوئی کوشچن کر سکتا ہے کہ انزائم ہمارے پاس ریئیکشن میں تو یوز ہوتے ہیں، یہ اسمال اماؤنٹ میں یوز ہوتے ہیں یا لارج اماؤنٹ میں یوز ہوتے ہیں. تو یاد رکھیے بیٹا انزائم آر یوزڈ ان ویری اسمال اماؤنٹ، یہ بہت اسمال اماؤنٹ میں یوز ہوتے ہیں. سنتھسس دیکھتے ہیں بیٹا، on the base of synthesis ہم نے اس کو کلاسیفائی کیا into 2 classes. یہ ہمارے پاس انزائم جتنے بھی ہمارے پاس ہوتے ہیں وہ سیل کے اندر پریپیئر ہوتے ہیں. یہ سیل ہے، اسی سیل کے اندر ہمارے پاس چونکہ پروٹین ہے تو پروٹین کی سنتھسس بھی انسائیڈ دا سیل ہوتی ہے، تو یہ بھی ہمارے پاس انزائم بھی پروٹین ہے تو اس کی سنتھسس بھی سیل کے اندر ہوتی ہے. تو انزائم ہمارے پاس synthesizes are prepared inside the cell. اب کچھ انزائمز ایسے ہوتے ہیں جو کہ سیل کے اندر فنکشن پرفارم کرتے ہیں. یہ لیٹ سپوز میرے پاس ایک انزائم ہے، انزائم جو کہ سیل کے اندر اپنا فنکشن پرفارم کرے گا. جیسے آپ نے کریبس سائیکل کے مختلف انزائمز پڑھے ہوں گے، گلائکولائسس کے مختلف انزائم پڑھے ہوں گے، وہ سب کے سب انزائم سیل کے اندر اپنا فنکشن پرفارم کرتے ہیں. سو سم انزائمز ورک انسائڈ دا سیل، کچھ انزائم ایسے ہوتے ہیں جو کہ سیل کے اندر اپنا فنکشن پرفارم کرتے ہیں، جس کو ہم کیا کہتے ہیں، انٹرا سیلولر انزائم. انٹرا کا مطلب ہے انسائڈ، سیلولر کا مطلب ہے سیل اور انزائم. تو وہ سیل، انٹرا کا مطلب کیا ہے بیٹا، انٹرا کا مطلب ہے انسائڈ، سیلولر کا مطلب ہے سیل،
اور انزائم. تو وہ انزائم جو سیل کے اندر اپنا فنکشن پرفارم کرے، جیسے مائٹوکونڈریا یا گلائکولائسس میں جو انزائم یوز ہوتے ہیں یا کریبس سائیکل میں، وہ انزائم ہمارے پاس انٹرا سیلولر انزائم ہے. کیوں انٹرا سیلولر انزائم ہے؟ کیونکہ وہ سیل کے اندر اپنا فنکشن پرفارم کرتے ہیں. اب وہ سیل جو کہ سیل کے آؤٹ سائڈ اپنا فنکشن پرفارم کرتے ہیں، اس کو ہم ایکسٹرا سیلولر انزائم کہتے ہیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل سے سمجھا دیتا ہوں بیٹا. میرے پاس ایک سیل ہے بیٹا، یہ سیل میمبرین ہے، یہ سائٹوپلازم ہے، اور یہ میرے پاس نیوکلیس ہے. اس سیل کا اسٹرکچر تو ہم نے آلریڈی پڑھا ہوا ہے بیٹا. تو اب انزائم دونوں یہاں پر تیار ہوتے ہیں. ایکسٹرا سیلولر انزائم بھی یہاں پر تیار ہوتے ہیں، اور انٹرا سیلولر انزائم بھی یہاں پر تیار ہوتے ہیں. اب جو انٹرا سیلولر انزائم ہوتے ہیں وہ سیل کے اندر اپنا فنکشن پرفارم کرے گا، اور جو ایکسٹرا سیلولر انزائم ہے یہ بالکل اسی طرح سیل سے نکلیں گے یہ انزائم. اور یہ آؤٹ سائڈ ریجن ہے نا، سیل کے آؤٹ سائڈ ریجن ہے. تو اب یہ آؤٹ سائڈ ریجن اپنا فنکشن آؤٹ سائڈ پرفارم کرے گا. اور ایگزامپل میں ہمارے پاس ہے پیپسن، جو کہ سٹمک کے اندر یہ اپنا فنکشن پرفارم کرے گا. سو دیٹس آل اباؤٹ the enzyme. Okay, thanks a lot.